अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम अजीम शेख है। मैं एस्ट्रोलॉजी की फील्ड से वाबस्ता हूँ। urdupoint.com पे पहली बार आपके लिए पूरे हफ्ते के हॉरोस्कोप्स के बारे में डिटेल्ड एक जायज़ा लेंगे कि इस दफ़ा आपका पूरा हफ्ता 1 जुलाई से 7 जुलाई तक कैसा गुजरने वाला है। अगर एस्ट्रोलॉजी के बारे में पहले डिस्कस किया जाए तो एस्ट्रोलॉजी के बारे में बहुत सी मिसकंसेप्शंस हैं मार्केट में, और इस फील्ड को अच्छा नहीं समझा जाता। लोग मज़हब में इसको कहते हैं कि इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। तो थोड़ा सा उसको मैं ब्रीफली थोड़ा सा आपके साथ डिस्कस करता हूँ कि एस्ट्रोलॉजी कोई गैब का इल्म नहीं है। किसी भी तरीके से हम किसी भी गैब की बातों को डिस्कस नहीं करते। इसमें हम एस्ट्रोलॉजी को एज ए नॉलेज लेते हैं, और ये ऐसा ही नॉलेज है जैसे मेडिकल साइंस नॉलेज है, बाकी सारे नॉलेजेस हैं। मैं इसकी मिसाल एक ऐसे देता हूँ कि जैसे एक एक्सरे रिपोर्ट है या ECG रिपोर्ट है, वो ECG रिपोर्ट एक हर बंदा नहीं पढ़ सकता, हर बंदा उसको स्टडी नहीं कर सकता या उससे रिजल्ट्स जनरेट नहीं कर सकता। वो कौन कर सकता है? वो एक डॉक्टर कर सकता है। अल्टीमेटली सबका जवाब यही होगा। और वो डॉक्टर क्यों कर सकता है? वो इसलिए करेगा कि उसने वो नॉलेज पढ़ा हुआ है, उसको उस पर दस्तरस हासिल है, वो उसको समझ सकता है कि इस रिपोर्ट के अंदर जो हमने ये ECG रिपोर्ट ली है, इसके अंदर इसकी दिल की क्या पोजीशन चल रही है और वो क्या डायग्नोज कर रहा है। उसी के हवाले से वो उसकी मेडिसिन भी तजवीज़ करेगा, उसके बाकी इलाज भी तजवीज़ करेगा कि ऐसे होगा या ऐसे करना चाहिए, इसको ये एहतियात करनी चाहिए। इसी तरह हम एस्ट्रोलॉजी को एज ए गाइडेंस यूज़ करते हैं, इस इल्म को एज ए गाइडेंस यूज़ करते हैं कि हमारे जो हॉरोस्कोप में इस वक्त चाँद और सूरज के अलावा बाकी सैयारे चल रहे हैं, और इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि कुरान पाक में इरशाद फरमाया गया है कि चाँद और सूरज अपने मुकर्रर करदा रास्तों पर चल रहे हैं, और उसमें निशानियाँ हैं अकल वालों के लिए। तो अकल वाले कौन थे? वो अकल वाले वो ये थे जिन्होंने इनको एक्सप्लोर किया, इनको डिस्कवर किया, और उनको बताया गया कि ये प्लैनेट्स कायनात में मौजूद हैं, इनको हम इस तरह इसको रीड करें और इनके असरात इंसानी ज़िंदगी पर क्या होते हैं। उन्हीं असरात को हम डिस्कस करते हैं, उनको डिबेट करते हैं और उसको डायग्नोज करते हैं कि कौन से प्लैनेट को, ये कौन से हॉरोस्कोप को क्या एहतियात करनी चाहिए, उनके प्लैनेट्स इस वक्त किस पोजीशन में बैठे हैं और उनको क्या एहतियात करनी चाहिए और क्या उनके लिए अच्छी बातें हैं इसमें लाइफ में आगे आने वाली हैं, एक वीक में, एक मंथ में, अगले सालों में। ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करते हैं और इनको क्या क्या एहतियात करनी चाहिए। तो उसी हवाले से आज से हम इसका एक भरपूर आगाज़ करने लगे। तो सबसे पहले अगर देख लिया जाए तो एरीज़ को हम डिस्कस करते हैं। एरीज़ क्योंकि फायर साइन है और इसको प्रॉब्लम्स आती रही हैं, पिछले 1.5 साल जो इनका गुजरा है वो बहुत टफ पीरियड था। अभी भी इनको जो टाइम गुजरा है पिछला 4 महीने का, ये कुछ अच्छा टाइम नहीं था। और अभी जो टाइम स्टार्ट हो गया है जुलाई से ऑनवर्ड जो स्टार्ट होगा, बल्कि जुलाई हमारा 24 जून से स्टार्ट हो चुका है। 24 जून से सन जैसे ही कैंसर में आया है, इनका अच्छा टाइम एक स्टार्ट हो गया है। वहाँ से इनको डोमेस्टिक हैप्पीनेस, एडिशन इन फैमिली, इनको जॉब चेंज की ऑप्शंस, ये सारी इनके साथ चलेंगी। प्रमोशन हो सकती है, सडन गेन्स हो सकते हैं, कहीं से पैसे आ सकते हैं, ये सारी चीज़ें इनकी फेवर्स में आ सकती हैं सारी चीज़ें। और दूसरी बात ये है कि इनको अपनी हेल्थ का थोड़ा ख्याल रखना पड़ेगा। 2-3 चीज़ें और इसमें आ जाती हैं कि इनको अगर जॉब चेंज का चांस मिलता है तो कोशिश करें कि जो दूसरे शहर से इनको चांस मिल रहा है वहाँ पे चेंज ऑफ प्लेस करनी चाहिए, वहाँ पे जाना चाहिए। घर भी चेंज करने का सोच रहे हैं लेकिन घर अभी चेंज नहीं करना चाहिए। और एरीज़ के लिए दूसरा ये बात है कि इनकी जो थोड़ी सी प्रॉब्लम नज़र आ रही हैं वो प्रॉब्लम्स ये हैं कि इनको अपनी हेल्थ का थोड़ा ख्याल रखना पड़ेगा। इनको डोमेस्टिक हैप्पीनेस में अगर कोई चीज़ें आ जाती हैं, कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा बर्डन आता है फैमिली का, तो उस पर थोड़ा सा इनको ख्याल करना पड़ेगा कि उसमें बिल्कुल भी इन्वॉल्व नहीं होंगे या वो जो जिम्मेदारी हैं उनको कंट्रोल करेंगे। आगे हम आ जाते हैं टॉरस पे। टॉरस की लाइफ इस वक्त थोड़ी सी मिजरेबल है पिछले 6 महीने से, और टॉरस को अपने डोमेस्टिक हैप्पीनेस का, डोमेस्टिक प्रॉब्लम्स का, डोमेस्टिक इश्यूज़ का उनका ख्याल करना पड़ेगा। मियाँ बीवी में नाचाकी हो सकती है, बहन भाइयों के साथ नाचाकी हो सकती है, प्रॉपर्टी के मामला जो है उनको देखना पड़ेगा कि कोई ऐसी इनहेरिटेड प्रॉपर्टी का अगर कोई मामला चल रहे हैं या कोई प्रॉब्लम चल रही हैं, उनको मैनेज करना पड़ेगा। उनमें ज़्यादा डिबेट या लीगल अफेयर्स या लीगल केसेस की तरफ नहीं जाना पड़ेगा। और जो टॉरियंस जॉब कर रहे हैं उनके लिए एक बुरी खबर ये है कि उनको अपने हायर ऑफिशियल्स के साथ बिल्कुल बना के रखनी पड़ेगी।
ان کے ساتھ کسی بھی قسم کا کوئی کلیش کریٹ نہیں کرنا پڑے گا. اگر وہ کریٹ کریں گے تو ان کو پرابلمز ہوں گی. یہ ٹورینز کے لیے سب سے بیڈ نیوز ہے کہ ان کو ابھی جو ایک ہفتہ اگلا جو آ رہا ہے اس ویک میں ان کو اپنے ہائر آفیشلس کے ساتھ بنا کے رکھنی پڑے گی, اور ہیلتھ کا تھوڑا خیال کرنا پڑے گا. ڈرائیو کرتے ہوئے بہت خیال کرنا پڑا ہے کہ کہیں اگر آپ جا رہے ہیں, آؤٹ آف سٹی جا رہے ہیں یا کسی بھی جگہ پہ جا رہے ہیں, کسی ایسی پلیس پہ, ڈرائیو میں آپ کو بہت سارا خیال کرنا پڑے گا. آگے ہم آ جاتے ہیں جیمنائی کی طرف. جیمنائی کا اس وقت جو ٹائم چل رہا ہے وہ تھوڑا ٹھیک تھا, لیکن ابھی کسی آپریٹ سے, کسی کٹ وونڈ سے, کسی ایسی چیز سے گزرنا پڑے گا جس میں ان کو ہیلتھ ایشوز سے جو بھی کنسرن معاملات ہیں ان کو دیکھنا پڑے گا کہ ان کو کسی آپریٹ کی طرف نہ جانا پڑے. اگر آپریٹ کی طرف جانا پڑے گا تو اس وقت جو اگلا ہفتہ آ رہا ہے اس میں آپریٹ نہ کروائیں تو 7 جولائی کے بعد کروائیں تو بہتر ٹائم ہے. 1 اور 7 جولائی کے درمیان جو ٹائم آئے گا وہ کوئی ٹائم ان کے لیے اتنا اچھا نہیں ہے. ان کو ہیلتھ ایشوز رہیں گے, ان کو پرابلمز رہیں گی. سڈن شارٹ ٹریول آپ کو کرنا پڑے گا, کوئی 3 سے 4 دن کا آپ کو ٹریول کرنا پڑے گا, اور اس ٹریول میں آپ کو فوائد ہو سکتے ہیں, فائدے ہو سکتے ہیں, لیکن آپ کو ٹریول فوری طور پہ 2 سے 3 دن 4 دن کا ٹریول 7 سے پہلے آپ کو اپنا ٹریول ختم کرنا پڑے گا. اس کو لنگر آن نہ کرے گا. اگر آپ لنگر آن کریں گے تو آپ کو جو فوائد حاصل کرنے کے لیے جا رہے ہیں اس میں نقصان ہو سکتے ہیں. آگے آ جاتے ہیں ہم کینسر کی طرف. کینسر کے لیے اس وقت معاملات بہت اچھے ہیں. اگر دیکھا جائے تو ان کی جو ڈوبی ہوئی رقمیں ہیں, جو پیسے انہوں نے کسی کو دیے تھے, ادھار دیے تھے, وہ واپس آ سکتے ہیں. سڈن گینز ہو سکتے ہیں, کوئی پرائز بانڈ نکل سکتا ہے, پروموشن آ سکتی ہے, اچانک بونس مل سکتا ہے جابس والوں کو. یہ ساری چیزیں ان کے لیے بہتر ہیں. ٹریول ہو سکتا ہے. جن لوگوں نے, جن کنسیرینز نے ابراڈ جاب کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے ان کے لیے اچھی نیوز آ سکتی ہے اس ویک میں. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کو اگر کہیں سے پیسے آنے کی امید, جیسے میں نے پہلے بتایا, تو وہ پیسے ان کو آ سکتے ہیں کہیں نہ کہیں سے. ان کو سڈن گینز اور اچانک مالی فوائد حاصل ہو سکتے ہیں. اور اگر ٹریول کرنا پڑے تو اس کو فوری طور پہ پلان کر لیجیے گا. 1 اور 7 تاریخ کے درمیان اس کو فوری پلان کر کے ڈیسیجن لے لیجیے گا. آگے اگر ہم دیکھتے ہیں لیو کو, تو لیو کے لیے اس وقت ٹائم تھوڑا سا ٹف ہے. ایکسٹرا رسپانسبلٹیز, ایکسٹرا آپ کو اپنی جابز میں اسٹریس آف ورک کہہ سکتے ہیں, یہ ساری چیزیں ان کے ساتھ چلیں گی اس وقت. لیکن اس کے ساتھ ساتھ فائنینشیل گینز بھی ہوں گے, جس کا ٹائم ابھی لاسٹ منتھ سے سٹارٹ, جون سے سٹارٹ ہو چکا ہوا ہے. جون کی 3-4 تاریخ سے ان کا ٹائم اچھا سٹارٹ ہو چکا ہوا ہے, اور یہ فیز چلے گا 4 سال تک. یہ 4 سال ان کے لیے دی گولڈن پیریڈ آف لائف جسے کہتے ہیں یہ ہوں گے. اور 4 سال میں یہ ہیوج ویلتھ کما سکتے ہیں, بہت سارے پیسے کما سکتے ہیں, ٹریول ہوگی ان کی, یہ ساری چیزیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اسٹریس آف ورک رہے گا, کام کا اوور لوڈ رہے گا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کی نئی انوالومنٹس, نئی دوستیاں, نئے فرینڈز آپ کی لائف میں آئیں گے جو آپ کو سپورٹ کریں گے اور آپ ان کو سپورٹ کریں گے. یہ ساری چیزیں ہوں گی. یہ جو گولڈن پیریڈ آف لائف ہے آپ کا, اس کو آپ کو اویل کرنا ہے اس چانس کو. اور اس چانس کو آپ کو جو آپ یہ کریں گے تو یہ 4 سال بعد, یہ 4 سال جو آپ کے ہیں, یہ ایک ہی سال جو آپ کا 2018 کا ہے, یہی آپ کی پوری لائف سٹائل کو چینج کر دے گا, اور آگے یہ لانگ ٹرم میں چلتا رہے گا. اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں ورگوز میں. ورگوز کے لیے ٹائم سموتھ تھا, ہے, ابھی تک چل رہا ہے, لیکن ریسٹ لیسنس, تھوڑی سی نیند کی کمی, فیملی ایشوز کا تھوڑا پریشر, جاب کا پریشر, یہ ساری چیزیں ان کے ساتھ ورگوز کے ساتھ چلتی رہیں گی. ڈومیسٹک ایشوز میں تھوڑے پرابلمز, لیکن کو اتنے زیادہ پرابلمز نہیں ہیں. صرف ایک چیز کا خیال رکھیں کہ آپ آؤٹ آف فیملی کسی بھی ایشو اپنے گھر میں ڈسکس نہ کریں یا اپنے اوپر سوار نہ کریں. ایسا کرنے سے آپ کی ہیلتھ کے مسئلے آئیں گے, آپ کو ذہنی کوفت ہوگی, یہ ساری چیزیں آپ کے لیے پرابلم کریٹ کریں گی. اس لیے کوشش کریں کہ ایسے ڈومیسٹک ایشوز جن سے آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے ان کو اپنے سے دور ہی رکھیں, اور اس میں بلا وجہ خود گھسنے کی نہیں ہے. آگے آ جاتے ہیں لیبرا. لیبرا کے لیے اس وقت بہت گولڈن ٹائم ہے, اور گولڈن ٹائم اس لیے ہے کہ ان کو اس وقت جو جابس کر رہے ہیں ان کو یہاں سے جاب چھوڑ کے, پہلی والی جاب چھوڑ کے آگے کہیں اچھی جابس کی آفر ہو جائیں گی. جو بزنس کر رہے ہیں ان کو اچھی بزنس اپرچونیٹیز مل جائیں گی. پارٹنرشپس کا دور ہے, یہ پارٹنرشپس کریں گے اور بڑی ہیوج پارٹنرشپس کریں گے جس میں ان کو پیسے کمانے کا موقع ملے گا, اور اس پیسے کمانے کے موقع کو انہوں نے چانس کو ضائع نہیں کرنا. اس ٹائم کو پورے طریقے سے یوز کریں, اور کوشش کریں کہ اپنے جو معاملات آپ کے پیچھے 3 سال میں آپ نے اپنے لیے خود خراب کیے تھے ان معاملات کو ٹھیک کریں,
उन मामलात को सेटल करें, उन सारी पिछली गलतियों से आप सबक हासिल करें और आगे उन गलतियों को दोहराने से गुरेज करें। लेकिन बात फिर वहाँ पे आ जाती है कि क्योंकि आप फैसिनेटिंग वर्ल्ड में रहते हैं और आप सारी चीज़ों को सोचते रहते हैं और उसको तख़य्युल बना लेते हैं कि ऐसा होगा और वैसे होगा, तो इसलिए ख़याली दुनिया से बाहर रहें, प्रैक्टिकल लाइफ में रहें। अपने आप को सोचें कि हमने इस चीज़ को अब जो पीछे गलतियाँ की थी उनको दोहराना नहीं है। अभी इस वीक में जो 1 से 7 जुलाई तक का आपका पीरियड आएगा, इसमें आपको चांसेस मिलेंगे, इसमें आपको ऑफ़र्स आएंगी, इसमें आपको बिज़नेस पार्टनरशिप्स के फ़ायदे मिलेंगे, उसमें आपको नए लोग अटैच होंगे आपके साथ और उन नए लोगों की वजह से आपको फ़ायदा होगा। इसलिए उन नए लोगों के साथ जो आपके साथ अटैच होना चाह रहे हैं या जो आपके साथ अटैच होंगे, जो आपको अप्रोच करेंगे, उनके साथ मिलकर भरपूर फ़ायदा उठाएं कि आपका ये जो पीरियड है वो अच्छा गुजरे। आगे हम आ जाते हैं स्कॉर्पियो की तरफ। और स्कॉर्पियो को सबसे पहला मशवरा ये है कि अपने एंगर को, अपने गुस्से को और अपनी जो गुस्सैली तबीयत है उसको कंट्रोल करें, क्योंकि वो अपने गुस्से की वजह से अपने बहुत से मामलात ऐसे ख़राब कर लेते हैं कि जिनकी वजह से उनको प्रॉब्लम्स लाइफ में रहेंगी। इनको अपनी ज़ुबान पर, अपने अल्फाज पर सोच समझ के गौर करके फिर बोलना पड़ेगा, उन पर बिल्कुल पूरे तरीके से ध्यान करना पड़ेगा, क्योंकि जब भी ये बोलते हैं इनका गुस्सा और इनकी बाकी चीज़ें इनके अक्सर मामलात ख़राब कर देते हैं। ये बिज़नेस कर रहे हो, ये जॉब्स कर रहे हो, इनकी शॉर्ट टेम्पर्ड होना ही इनकी सबसे बड़ी कमज़ोरी है और शॉर्ट टेम्पर्ड हुए बगैर ये रह नहीं सकते। इसलिए अपने मिजाज को कंट्रोल जब तक नहीं करेंगे तब तक ये अपने करियर के एलिवेशन पर नहीं जा सकते। 1 से 7 जुलाई के दरमियान जो पूरा वीक आ रहा है, इसमें इनको हायर ऑफिशल्स के साथ, अपने पुराने दोस्तों के साथ, अपनी फैमिली के साथ इख्तलाफात होंगे, लेकिन उन इख्तलाफात को इशू बना के अपनी लाइफ को ख़राब करने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि 1 से 7 का जो पीरियड आ रहा है ये सन इन कैंसर आ रहा है। कैंसर से 5वां घर में जब वो देखेगा तो वो आपको प्रॉब्लम्स क्रिएट करेगा और वहाँ पे आगे आपके बहन भाइयों के साथ, दोस्तों के साथ, हायर ऑफिशल्स के साथ प्रॉब्लम्स, डिफरेंसेस रहेंगे, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रहेगा। इसलिए उस चीज़ को आपने कंट्रोल करना है। जब वो आप कंट्रोल कर लेंगे तो आप अपने मामलात को अच्छे तरीके से चला सकेंगे। 7 तारीख के बाद आपके मामलात बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। 2 तारीख तक आपने जो पहली तारीखें हैं 1 से 7 तक, ये फर्स्ट वीक जो है आपने इसमें अपने गुस्से को कंट्रोल रखना और अपने हायर ऑफिशल्स के साथ, बाकी लोगों के साथ, अपनी फैमिली के साथ बिल्कुल भी गुस्से का इज़हार नहीं करना। फिर आ जाते हैं हम सेक्रेटेरियस पे। सेक्रेटेरियस के लिए इस वक्त बहुत अच्छा पीरियड है, फाइनेंशियल गेन्स उनको मिलेंगे, इस वक्त नए दोस्त मिलेंगे, पुराने दोस्त आपकी लाइफ में दोबारा आएंगे, वो आपको फेवर्स देंगे और आप उनको फेवर्स देंगे। नए दोस्त मिलके आपके साथ बिज़नेस पार्टनरशिप्स करेंगे और आपके साथ नया काम करने की सोचेंगे। वो काम ऑल्दो दूर 2-4 महीने बाद स्टार्ट होंगे, लेकिन अभी से इस हफ्ता जो स्टार्ट होगा, जो अभी स्टार्ट हो चुका है वैसे तो, लेकिन हम 1 और 7 जुलाई के दरमियान अगर बात करें तो यहाँ से जो हफ्ता स्टार्ट होगा इसमें सेक्रेटेरियंस के साथ जो भी मामला लोगों के स्टार्ट होंगे, पुराने दोस्तों के और नए दोस्तों के, वो मामला बड़े दूर तक चलेंगे और कम से कम आगे 7 से 8 साल तक वो रिलेशनशिप, वो ताल्लुक़ कायम रहेगा और उस ताल्लुक़ में आपको फाइनेंशियल गेन्स भी होंगे। आपके जो कलीग्स हैं, आपके हायर ऑफिशल्स हैं, आपके फैमिली फ्रेंड्स हैं, आपके पुराने दोस्त हैं, वो सब आपके साथ सपोर्ट, आपके सारे आपकी सपोर्ट में आ जाएंगे, सारे आपकी फेवर्स में आ जाएंगे। इसलिए आपने उनके साथ मिलकर और उनको भी सपोर्ट, आपने भी उनको सपोर्ट करना और वो आपको सपोर्ट करेंगे। तो ये जो हफ्ता है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है सेक्रेटेरियंस के लिए भी और उनके लिए जो दोस्त इनके साथ अटैच होंगे उनके लिए भी। ये सारे दोस्त जो इस वक्त सेक्रेटेरियंस बिज़नेस में हैं, मीडिया में हैं, जॉब्स पे हैं, वो सबको इस वक्त फ़ायदे होंगे और सबको अपने दोस्तों के साथ मिलकर काम करना पड़ेगा। आगे आ जाते हैं कैप्रिकॉर्नियन। कैप्रिकॉर्नियन के लिए हार्ड हिटिंग टाइम मैं कहता हूँ इसके लिए कि इस वक्त इनको बहुत लूज़ बॉल्स मिलेंगी और उस पर हर बॉल पर सिक्सर मारने के चांसेस हैं, क्योंकि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए इस वक्त ऐसा अच्छा टाइम है कि ये जो काम करेंगे, ये गलत फैसला भी करेंगे वो ठीक हो जाएगा। सैटर्न क्योंकि अपने घर में आ रहा है, कैप्रिकॉर्न में आ रहा है, और सैटर्न जब भी अपने घर में आता है वो इनको एलिवेशन 3 जगह पे एलिवेशन देता है। वो देगा इनकी फैमिली में, इनके फैमिली के ताल्लुकात अच्छे होंगे, इनकी बिज़नेस जो लोग जो कैप्रिकॉर्नियंस बिज़नेस कर रहे हैं उनके टर्म्स अच्छे रहेंगे, उनमें जो भी डील करेंगे या जो भी काम करेंगे, जहाँ पे भी इन्वेस्ट करेंगे, उनको वहाँ से फ़ायदा होगा। जॉब्स वाले इस वक्त जॉब चेंज करने का सोच रहे हैं, जो कैप्रिकॉर्नियंस जॉब कर रहे हैं, ये 1 से 7 तारीख के दरमियान अगर जॉब चेंज करने के बारे में सोच रहे हैं तो इनको ऑफ़र आ सकती हैं और इस दौरान अगर वो ऑफ़र अवेल करें तो वो ऑफ़र अच्छी हो सकती है और आगे फ्रूटफुल रहेगी। वो आगे कम से कम 3 साल इनके लिए काफ़ी फ्रूटफुल रहेगी।
اور دوسری بات یہ ہے کہ کیپریکونینز کو فائنینشیل گینز اس میں ہونے ہیں. فائنینشیل گینز کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو کیپریکونینز کے لیے اگلے 2 سال بہت امپورٹنٹ ہے. اگر یہ ان 2 سال میں, جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ ہارڈ ہٹنگ ٹائم ہے, اور ہر لوز بال پہ اگر یہ سکسر مارتے ہیں تو ان کو پورے 2 سال بہت زیادہ پیسے کمانے کا موقع ملے گا, فیم ملے گا, عزت ملے گی, شہرت ملے گی, پبلک اپریسیشن ملے گی. یہ ساری چیزیں ان کی لائف میں آئیں گی اور اس چانس کو بالکل بھی مس نہیں کرنا. صرف ایک بات ہے کہ آپ کا جو غرور والا آنسر آ جاتا ہے, تھوڑا سا روڈ ہو جاتے ہیں, اس چیز کو آپ نے کنٹرول کرنا ہے کہ اگر آپ کو چانس اچھا ملتا ہے, آپ کو اچھا موقع ملتا ہے, تو اس کو اچھے طریقے سے اویل کریں اور اس دوران اپنی نروس کو کنٹرول رکھیں اور اپنے اینگر کو کنٹرول رکھیں. باقی ساری چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی. آپ کے لیے فائنینشیل گینز کا ٹائم ہے. یہ جو 1 ہفتہ آپ کا آ رہا ہے, اس میں اگر آپ کو بڑے ڈیسیژنز لینے پڑتے ہیں تو ضرور لیجئے, اور وہ بڑے ڈیسیژنز آپ کے لیے فروٹفل رہیں گے اور آپ کے لیے آگے آپ کا جو مستقبل ہے اس کے لیے بڑے اچھے رہیں گے. آگے ہم آ جاتے ہیں ایکویریس کی طرف. ایکویریس اس وقت بالکل اینکسیسلی سوچ رہے ہیں کہ میں جاب چینج کر لوں, میں نیا بزنس سٹارٹ کر لوں, میں اپنا گھر چینج کر لوں. بالکل بھی ایسا نہیں کرنا 1 ہفتہ بلکہ 1 مہینہ, بلکہ اگر کہا جائے تو 1 مہینہ بالکل آپ نے نہیں سوچنا. لیکن ہم کیونکہ بات کر رہے ہیں 1 ہفتے کی, اس ویک کی, تو اس ویک میں آپ نے بالکل بھی کچھ نہیں سوچنا. اور 2 چیزیں کہ اگر آپ کی فیملی میں کسی کو کوئی ڈیزیز ہے یا کوئی پرابلم ہے یا ہیلتھ ایشوز ہیں تو اس کی پوری نگرانی کرنی ہے, اور پورے اپنے بھی اور اپنی فیملی کے جو ممبرز ہیں ان کو بھی پورے ٹیسٹ کروانے ہیں اور پوری طریقے سے ڈاکٹر سے میڈیکل چیک اپ کروانا ہے. کیونکہ اس میں مجھے نظر آ رہا ہے کیونکہ یہ جو ویک گزر رہا ہے اس میں کوئی نہ کوئی ہیلتھ ایشوز آپ کو اور آپ کی فیملی ممبر کو کسی کو ہو سکتے ہیں. اس چیز کو آپ نے کنٹرول کرنا ہے. دوسرا یہ بات جو میں نے آپ سے پہلے کہی ہے کہ آپ نے بالکل بھی اپنی جاب یا بزنس چینج یا ہاؤس چینج کرنے کا بالکل بھی کوئی پلان نہیں کرنا. کم از کم آپ نے 3-4 مہینے بالکل بھی ایسا کوئی چانس نہیں لینا جس میں آپ کو فائدہ نہ ہو, آپ کو الٹا نقصان ہوگا. ابھی 1 ہفتے میں آپ بالکل ڈیسائسو موڈ میں بیٹھے ہوئے کہ یہاں پہ آ کے میں اپنی جاب چینج کر لوں یا گھر چینج کر لوں یا کوئی ایسا نیا کام کر لوں, نیا بزنس کر لوں, کہیں پہ انویسٹ کر دوں. ایسا کوئی کام کسی قسم کا نہیں کرنا. آپ نے کم از کم 4 مہینے انتظار کرنا. جب پلانٹس آپ کی فیور میں آ جائیں گے تب آپ نے نیا کام سوچنا ہے. ابھی لیکن اس ویک میں آپ بالکل ڈیسائسو ہیں, آپ سوچ رہے ہیں کہ میں ابھی یہ کام کر دوں, لیکن ایسا نہیں کرنا. آپ پہ برڈن ہے آپ پہ, کیونکہ پلانٹس یہی کرواتے ہیں انسان کے. جب وہ انسان کی لائف میں آتے ہیں یا اس کے ہاؤس میں آتے ہیں نا, تو وہاں پہ آگے انسان کو موٹیویٹ کرتے ہیں, انسان کو ایکٹیو کرتے ہیں کہ یہ کام کریں. لیکن وہاں پہ اگر پلانٹ ٹھیک نہیں بیٹھا تو میں آپ کو یہی سجیسٹ کروں گا کہ آپ نے بالکل بھی ایسا کوئی چانس نہیں لینا اور اس چانس کو ابھی اویل نہیں کرنا, اور خاموشی سے آپ نے یہ ٹائم گزارنا. جب آپ کا ٹائم اچھا آ جائے گا اس وقت اس چانس کو بالکل اویل کریں اور اس چیز کو اویل کریں اور کام اپنے سٹارٹ کر لیجیے گا. ہم آ جاتے ہیں لاسٹ میں پائسز کی طرف. پائسز کے اس وقت ڈومیسٹک پرابلمز, ٹریولنگ میں ڈیلیز, جو لوگ باہر جانا چاہ رہے تھے, باہر جابز کر رہے تھے, ان کو وہاں پہ جو آؤٹ آف کنٹری ہیں ان کو جابز کی پرابلم آ رہی ہیں. اس وقت ڈومیسٹک پرابلمز کافی ساری کریٹ ہیں ان کی فیملی میں, فائنینشیل سٹریس ہے ان کے اوپر, لیکن اس کے لیے ان کو انتظار کرنا پڑے گا. ابھی جو 1 سے 7 جولائی کا پیریڈ ہے اس میں وہ جاب چھوڑنے کی سوچ رہے ہیں کہ میں کوئی جاب نہیں کرنا چاہ رہا یا کوئی بزنس نہیں کرنا چاہ رہا اور میں بالکل اپنے معاملات سے آؤٹ آف ٹچ ہو جاؤں. ایسا بالکل نہیں کرنا. 1 سے 7 جولائی کا پیریڈ جو ہے وہ سٹریس کا پیریڈ ہے. ڈومیسٹک ہیپینس میں پرابلم آ سکتی ہے, ڈومیسٹک ایشوز کریٹ ہو سکتے ہیں, میاں بیوی میں لڑائی جھگڑے ہو سکتے ہیں, بہن بھائیوں سے ہو سکتے ہیں, والدین سے اختلاف ہو سکتے ہیں. ایسا کوئی معاملہ نہیں کرنا. اور خاص طور پہ آپ کے قریبی فرینڈز جو ہیں, دوست جو ہیں, ان کے ساتھ آپ نے ایسا کوئی ایشو کریٹ نہیں کرنا کہ جس کی وجہ سے آپ کو پچھتانا پڑے. یہ بہت بڑا لفظ بول رہا ہوں کہ آپ کو پچھتانا پڑے گا کہ آپ کے پرانے فرینڈز آپ سے چھٹ جائیں. ایسی کوئی حرکت نہیں آپ نے کرنی. اگر ایسا کریں گے تو آپ کو پرابلمز لائف میں رہیں گی. لیکن یہ اس وقت جو ٹائم گزر رہا ہے اس پہ آپ نے کم از کم بالکل بھی 1 سے 7 جولائی تک آپ نے بالکل بھی کوئی ایسا کام نہیں کرنا یا کوئی ایسا ایکشن نہیں لینا جس کی وجہ سے آپ کو پرابلم ہو. یہ تو تھے جی 1 جولائی سے 7 جولائی تک سارے ہاروسکوپ. اب اس کے بعد ہم آپ کو 7 جولائی کے بعد بھی بتائیں گے, لیکن وہ انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں بتائیں گے. بہت شکریہ.